बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर मुनव्वर हुसैन पेश खिदमत है और आज हम बात कर लेते हैं यूनाइटेड नेशंस, इसके वजूद की ज़रूरत पेश क्यों कर आई, क्या अपने मकासद के अंदर ये कामयाब है, इसका तारीख़ी पस मंज़र क्या है, इसको दरपेश चैलेंजेस क्या हैं, क्या नए ऑर्डर में जो नया ऑर्डर इंटरनेशनली एमर्ज कर रहा है इसकी सिग्निफिकेंस की रेलेवेंस रहती है या नहीं रहती। ये सारे वो मौज़ूआत हैं और मुख्तलिफ़ ममालिक के स्टांसेस और उनकी स्पीचेस क्या हैं। सीरीज़ वीलॉग्स इसके ऊपर मैं करूँगा, एक वीलॉग के अंदर ये मुमकिन नहीं है, लेकिन हम सब जानते हैं कि ये 78th सेशन है और 78th सेशन में जो इलेक्टेड जो इनके प्रेसिडेंट आए हैं उन्होंने एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात की है और वो कहते हुए आपको नज़र आते हैं कि यूनाइटेड नेशंस का जो इस वक्त चैलेंज है वो ट्रस्ट बिल्डिंग है, कि ट्रस्ट को किस तरह से रीबिल्ड किया जाए और सॉलिडरिटी को किस तरह कायम किया जाए ताकि सस्टेनेबल गोल्स को अचीव किया जा सके, पावर्टी के ख़िलाफ़, इलिटरेसी के ख़िलाफ़, पीस एंड प्रॉस्पेरिटी के लिए। तो ये बात करते नज़र आते हैं डेनिस फ्रांसिस, और डेनिस फ्रांसिस ने ये बात क्यों कर की, इसका मकसद इस वक्त दुनिया बड़े क्रिटिकल जंक्चर के ऊपर है जहाँ पे अक़वाम मुत्तहिदा की रेलेवेंस को बड़े शदीद ख़तरात हैं, और फिर जो एजेंडा 2030 है वो अब तक क्यों नहीं उसके ऊपर अमल दरामद हो सका। क्या ये सो कॉल्ड एजेंडा है 2015 में जिसे अडॉप्ट किया गया, इस वक्त जो यूनाइटेड नेशंस है उसको क्या मसाइल दरपेश हैं, सबसे पहले तो हम ये बात कर लेते हैं। लेकिन इससे पहले थोड़ा सा तारीख़ी पस मंज़र में आपको बता दूं कि 1945 में दूसरी जंग अज़ीम के ख़ात्मे के बाद अक़वाम मुत्तहिदा की इस्टब्लिशमेंट हुई और हर साल सितंबर से दिसंबर तक मुख्तलिफ़ इशूज़ के ऊपर इजलास होते हैं। दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक आकर उन्हें अपने इशूज़ को बताते हैं, दुनिया और उनकी रीजन और उनके डोमेस्टिक जो इशूज़ हैं वो दुनिया के सामने रखते हैं ताकि उसका हल निकाला जा सके। जंग की तबाहकारियाँ देखने के बाद ये फ़ैसला हुआ कि ऐसा इदारा बनाया जाए जो कि सीड ऑफ पीस इंसानों के जहनों के अंदर उसको बोए और तालीम के ज़रिए से, अच्छे इदारों के ज़रिए से, अच्छे माहौल के ज़रिए से दुनिया के अंदर अमन बर्पा किया जाए। ये लिबरल स्कूल ऑफ थाट का एजेंडा था और इसका पहली मरतबा जो आइडिया था वो लीग ऑफ नेशन की शक्ल में प्रेसिडेंट विल्सन जो अमेरिका के प्रेसिडेंट थे, पहली जंग अज़ीम में उन्होंने अमेरिका को लीड किया, उनकी तरफ से था। लेकिन लीग ऑफ नेशन को जो ख़तरात लाक थे, जो अपीजमेंट उन्होंने की थी जर्मनी की, जिसके नतीजे में लीग ऑफ नेशन की रेलेवेंस ख़त्म हो गई थी, आज भी अक़वाम मुत्तहिदा को इस तरह के ख़तरात लाक हैं। वो ख़तरात जो मैं आपके सामने, जो चैलेंजेस बहुत सीरियस किस्म के हमारे सामने आ रहे हैं वो आपको रख देता हूँ। पहला ख़तरा तो ये है कि इस वक्त दुनिया में नया ऑर्डर एमर्ज कर रहा है। एक ऑर्डर जो अमेरिका लेके चल रहा था, ख़ुद भी उस ऑर्डर के ऊपर नहीं चल रहा और रियलिस्ट ऑर्डर को आगे लेके जा रहा है। यूनाइटेड नेशंस लिबरल स्कूल ऑफ थॉट या लिबरल ऑर्डर का हिस्सा था। दूसरी तरफ हमें न्यू ऑर्डर एमर्ज करते हुए नज़र आए जहाँ पे चीन का ऑर्डर है और जो लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर है वो दो ऑर्डर्स के दरमियान में रियलिस्ट एंड प्लस दूसरा जियो इकनॉमिक्स के ऑर्डर के दरमियान में पिसकर कमज़ोर हो गया है। लिहाजा नॉर्म बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर की जब बात की जाती है, जो कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर अपनी स्पीचेस में बार बार इसे दोहराते हैं, जो पाकिस्तानी नैरेटिव भी आता है कि हमें नॉर्म बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर के लिए काविशें करनी चाहिए, जिसमें पीस कीपिंग फोर्सेस में जो सक्सेस स्टोरी मानी जाती है यूनाइटेड नेशंस की, जिसमें पाकिस्तान ने 2,30,000 जो अपने ट्रूप्स हैं उनको भेजा, और मैं समझता हूँ कनाडा और पाकिस्तान इसमें आपको सर फहरिस्त नज़र आते हैं। वो जो यूनाइटेड नेशंस की रेलेवेंस है वो कहीं पे थोड़ी सी आपको मुतज़लज़ल होते हुए नज़र आ रही है। दूसरा बड़ा जो चैलेंज है, न्यू अलाइंसेस बन रहे हैं, पुराने अलाइंसेस वीक होते जा रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में जनरल असम्बली, जिसका मकसद था कि सारे ममालिक बैठ कर अपने दरमियान में कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करें, ह्यूमनिटेरियन जो सिक्योरिटी, ट्रेडिशनल एंड नॉन ट्रेडिशनल सिक्योरिटी को एड्रेस करें, उसमें उस फोरम उस हवाले से आपको कमज़ोर नज़र आता है। जिसकी मिसाल ये है, बल्कि मैं अगर ये कहूँ फ़ारसी में जो जब कहा जाता है आमदन गुफ्तन एंड बर्खास्तन, इसकी हैसियत यहाँ तक रह गई है जैसे कोल्ड वार के दौरान रशियंस के लिए कहा जाता था वीनी वीडी वीटो, आई केम आई सा एंड आई वीटोड। तो अब इसका स्टेटस कुछ इस तरह से बनते हुए नज़र आ रहा है और इसकी जगह पे मुख्तलिफ इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, मल्टीलेटरल फोरम्स वजूद में आए हैं। कोल्ड वार ख़त्म हो गई, नेटो की ज़रूरत नहीं थी, उसकी एक्सपेंशन हुई। उसके बाद आपको G7 नज़र आता है, G20 नज़र आता है, SCO नज़र आता है, ब्रिक्स नज़र आता है, और ये ममालिक अपने तई बहुत सारे जो काम है यूनाइटेड नेशंस के चार्टर के तहत वो करने की कोशिश करते हैं। तो यूनाइटेड नेशंस को एक चैलेंज ये भी है कि जो मुख्तलिफ अलाइंसेस बन रहे हैं जिसमें UN की जो रेलेवेंस है, चाहे वो जनरल असम्बली की हो या चाहे वो सिक्योरिटी काउंसिल की हो,
تاکہ جہاں پر بیٹھ کر مسئلے کو حل کیا جائے اور جہاں طاقت کا استعمال ہے تو سارے مل کر وہ کینیٹک پاور پرووائڈ کریں یونائٹڈ نیشنز کو، تاکہ اس مسئلے کو روکا جائے، جیسے کوسوو میں ہوا، جیسے بوسنیا کے کیس کے اندر ہوا، وہ ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہا۔ مختلف الائنسز اپنے مقاصد کے لیے، اپنے ایجنڈا کے لیے بنائے جا رہے ہیں، جس سے اقوام متحدہ کی ریلیونس ختم ہوتی جا رہی ہے۔ تیسرا مسئلہ جو ہے وہ مختلف ملٹی لیٹرل فورمز کے اوپر جو مسائل ابھر کے سامنے آ رہے ہیں، وہ مسائل آپ کو ان مسائلز کو ٹیکل کرنے میں یونائٹڈ نیشنز بڑا کمزور نظر آتا ہے، جس میں ماحولیاتی تبدیلی کی بات کی جا رہی ہے۔ اور کمال کی بات یہ ہے کہ جب اس حوالے سے کوئی سائیڈ لائن پہ میٹنگ ہوتی ہے یا اس کا اجلاس ہوتا ہے تو تین بڑے ممالک جن کا 42% ایمیشن میں ہے ماحولیاتی تبدیلی میں جو رسپانسبل ہیں، جس میں امریکہ ہے، چین ہے اور انڈیا ہے، تینوں کے نمائندے اس میں شرکت نہیں کرتے۔ 42% ایمیشن کے یہ رسپانسبل ہیں اور تینوں اس کے اندر شرکت نہیں کرتے، جبکہ 2022 کی میٹنگ میں انڈیا نے حالانکہ پلیجز کیے تھے، وہ پلیجز بھی فلفل ہوتے نظر نہیں آتے۔ بھوک اور افلاس جو بریڈنگ گراؤنڈ ہے ٹیررزم کا اور جہالت کا، الٹریسی کا، اس کو ٹیکل کرنے کے لیے جو ایک انٹرڈیپینڈنٹ ورلڈ ہونی چاہیے تھی، جو یونائٹڈ نیشنز کا جو مقصد تھا کہ کوآپریشن پیدا کرے اور تجارت پیسفل انداز سے اور ایک دوسرے کی مدد کریں، وہ بھی ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہی، بلکہ سونے پہ سہاگا جو یوکرین کی وار ہوئی ہے، اس وار کے نتیجے میں جو غذائی اجناس یعنی گندم پہنچنی تھی، اس کے اندر بھی آپ کو رکاوٹ نظر آتی ہے۔ تو لہٰذا اس میں بھی آپ کو یونائٹڈ نیشنز کے گول کو پورا ہوتے ہوئے نہیں دیکھتے۔ تیسرا، جو پرانے تنازعات ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں، اور پرانے تنازعات کو اگر آپ دیکھیں 75 سال ہو گئے اور اقوام متحدہ ان پرانے تنازعات کو طے کرنے میں ناکام ہوئی ہے، جس میں کشمیر کا مدعا ہے، فلسطین کا مدعا ہے، اور ایک احساس پیدا ہوا ہے کہ ہر وہ مدعا جس میں کرسچینٹی یا کرسچن سویلائزیشن انوالوڈ ہے، وہاں پہ یونائٹڈ نیشن کے بینر تلے پرابلمز کو حل کر دیا جاتا ہے۔ اس تیمور کی مثال آتی ہے، ساؤتھ سوڈان کی مثال آتی ہے، لیکن جہاں پہ دوسری سویلائزیشنز انوالوڈ ہیں، اسپیشلی دا مسلم سویلائزیشن، اسلامک سویلائزیشن، وہاں پہ وہ مدعا پورے ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہا۔ تو لہٰذا جو کلیش آف سویلائزیشن جس کا ذکر ہمارے پرائم منسٹر عبوری وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب نے کیا، جسے سیموئل پی ہنٹنگٹن نے دیا، اس سے جو ایک تاثر ابھرا ہے نفرت کا، خود اعتمادی کا، اور ایک جو پلورلزم کا جو تاثر تھا یونائٹڈ نیشنز کی وجہ سے، وہ زائل ہوتے ہوئے نظر آ رہا ہے۔ تو جو پرانے تنازعات ہیں ان کو بھی حل کرنے میں یونائٹڈ نیشن جو ہے وہ آپ کو ناکام نظر آتی ہے۔ اور پھر اگر آپ ان یونائٹڈ نیشنز کے فورم کو دیکھیں تو جہاں پہ 4P5 میں سے 4 جو پاورز ہیں، جس میں سیکیورٹی کونسل میں پرماننٹ سیٹ ہے، ان کے صدور نے اس میں شرکت نہیں کی، جس کے اندر آپ کو فرانس بھی نظر آتا ہے، چائنا بھی نظر آتا ہے، رشیا بھی نظر آتا ہے، ایون برٹن بھی نظر آتا ہے۔ صرف یونائٹڈ اسٹیٹس کے پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے شرکت کی، اور غالباً وہ بھی اس وجہ سے کہ نیو یارک کے اندر یونائٹڈ نیشن کا ہیڈ کوارٹر ہے، تو وہاں پہ انہوں نے شرکت کی، اور 4 ممالک نہیں ہیں۔ اور انڈیا جو کہ نام بیس انٹرنیشنل آرڈر کی بظاہر تو بات کرتا ہے، لیکن پرائم منسٹر نریندر مودی نے بھی اس کے اندر شرکت نہیں کی، اور یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے کہ ہمارے جو عبوری وزیر اعظم ہیں پاکستان کی تاریخ میں، انہوں نے پاکستان کی نمائندگی کی اتنے بڑے انٹرنیشنل فورم کے اندر۔ حالانکہ ان کی اسپیچ بڑی کمپریہنسو تھی، بڑی اچھی تھی، اس کو میں لیٹر آن ذکر کروں گا چونکہ ٹائم بڑھ رہا ہے۔ اگلی سیریز میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ جو چیلنجز یونائٹڈ نیشنز کو میں نے مختصراً آپ کی خدمت میں رکھے ہیں، اس کو ایڈریس کرنے کے لیے امریکن موقف کیا ہے، پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے کیا اسپیچ کی، ٹرکی کے پریزیڈنٹ نے کیا اسپیچ کی، پاکستانی پرائم منسٹر نے کیا اسپیچ کی، ان چیزوں اس پوری سیریز کو میں مختلف انداز میں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔